लो जी दोस्तों, या रब मदीने पाक में जाना नसीब हो, जाना नसीब हो और नाना नसीब हो। आमीन। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदक़्ता या रसूल अल्लाह। तमाम मेरे दोस्तों क्या हाल है? ठीक है मेरी बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों ये वजीफा है हर फन मौला। वो कहते हैं ना कि एक पौधा होता है कि पूरा साल ठीक रहता है, हरा भरा रहता है। कई पौधे ऐसे हैं, ठीक है, लेकिन कई होते हैं कि खजा में जड़ जाते हैं, कई गर्मियों में भी बेचारे जड़े होते हैं। ये वजीफा है जुमरात का। पहले बता दूं, जुल्हज्जा की पहली जुमरात हो, दूसरी हो, कोई भी जुमरात हो किसी महीने की, अगर आप ये अमल करोगे जुमरात, ठीक है, सदका खैरात का दिन है, दुनिया सदके कर रही होती है। कोई बाहर चीजें बांट रहा है बच्चों में, कोई देगे पका रहा है, कोई हलवे बांट रहा है, कोई खत्म दिला रहा है, कोई साले स्वाब की महफिलें सजा रहा है। तो ये बड़ा बरकत वाला दिन है, ठीक है। जुमेरात, जुमे के बाद सबसे बरकत वाला दिन है ये मुसलमानों के नजदीक। और इसके बाद एक दिन है इतवार। लेकिन मैं फिलहाल आपको जुमेरात का जो वजीफा बताने लगा हूं दोस्तों, ऐसे ऐसे मुजजात, मुजजात नहीं कहना चाहिए, करामात कहना चाहिए। ऐसी ऐसी करामतें हुई कि जुमरात को अमल किया, अगले दिन बंदा आया, भाई ये ले 10 लाख रुपया। क्या वजह बनी वो भी मैं बताता हूं। ये ले भाई 15 लाख रुपया, ये ले भाई 5 लाख रुपया, ये ले भाई तुझे परेशानी है, ये कर्जा ले ले यार, ये ले 50 लाख रुपया कर्जा। तो मैं ये जो अमल आपको यहां पर बताने लगा हूं, यकीन का सौदा है। अगर कोई अमल यकीन से करेगा, अगर कोई दिल की गहराइयों से करेगा, तो वजह नहीं कि वो नाकाम हो जाए। क्यों? क्योंकि ये अमल मैंने शुरू में बताया कि ग्रीन अमल है, सदाबहार अमल है, सदाबहार। क्योंकि जो बंदा ये नाम, 3 नाम मैं अल्लाह के आपको बताऊंगा, जुमरात वाले दिन भूल कर ना छोड़ा कीजिए। कभी कभी हो नहीं सकता कि बंदा कोई ये अमल करे और फिर नाकामियां उसका मुकद्दर बने, नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि ये अमल फॉरएवर है, फॉरएवर ग्रीन। यानी हर पूरा साल ये जिस वक्त करे बंदा, किसी मजबूरी में, किसी परेशानी में, किसी भी हालात का शिकार हो। यहां पर इतने वाकयात हैं, मैं आपको बताऊं तो ये वीडियो इंडियन फिल्म की तरह 3 घंटे की बन जाएगी। तो मतलब है कि फिर उसका फायदा नहीं है, ठीक है। कितने ही वाकयात हैं कि लोगों ने अमल किया, अगले दिन बंदा आके, यार तुझे 50 लाख रुपए कर्ज चाहिए, मैं देता हूं, जब चाहे वापस कर देना, जब चाहे जितना चाहे अपने पास रख ले। यार ये देखे, दिल में नरमी ले आता है। हर बंदा जो है ना आपसे प्यार करने लग जाता है, बंदे के दिल आपके लिए नरम हो जाते हैं। और फिर बंदा बंदा क्या है, बंदा किसी को क्या दे सकता है? ये अमल करने से अल्लाह ताला की जात आप पर मेहरबान हो जाएगी, क्योंकि ये लफ्ज ही मेहरबानी वाला है। तो ज्यादा बात नहीं मैं करता, हाँ इतना कहूंगा कि अगर आप वाकई ही दुखों में, परेशानियों में आए, तो जुल्हज्जा का ये महीना बड़ी बरकतों वाला, बड़े अजमतों वाला, बड़े रिफ्तों वाला ये महीना है। और जुमरात, और वो भी पहली जुमरात, तो फिर सोचिए दोस्तों, ये वक्त गंवाने नहीं चाहिए। ये वक्त फिर वापस नहीं आते। जुमरात जिंदगी रही तो अगली बार फिर जुल्हज्जा की पहली जुमरात आ जाएगी, लेकिन ये जुमरात नहीं आएगी। जो एक बार सूरज निकल के डूब जाता है ना, फिर वो दिन वापस क़यामत तक नहीं आना। तो मैं अब ज्यादा बात नहीं करता, अमल आपको बताता हूं। गुजारिश कर रहा है इमरान तैर, खास अगर इजाजत आपको चाहिए अमल की, वीडियो सिर्फ लाइक करनी है, ना पैसे, ना चंदा, ना नजराना, कुछ भी नहीं है। मैं अपना नंबर भी यहां पर नहीं देता। तो बताइए, अल्लाह रसूल की रजा के लिए मैं अमल बताया कि नहीं? ठीक है, कमेंट कर दीजिएगा ताकि आप पता चल जाए आपको अमल की इजाजत। हाँ, जवाब ना दे सकूं फिर भी आपको इजाजत है। और सेकंड चैनल है मेरा, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो दोस्तों, जुमरात के दिन जो बंदा जुमरात के दिन सिर्फ 786 मरतबा, ये बात नहीं कि आपने मिसाल के तौर पे मतलब है जुल्हज्जा की पहली जुमरात को अमल करना है, नहीं, ये बात नहीं है। आप ये किसी भी जुमरात को करके देख लें, इंशाल्लाह जुम्मे वाले दिन आपको हालात बदले हुए नजर आएंगे, हैं जी। तो देखिए ना, मजा तो फिर आया ना कि फौरन, हाँ, जो बंदा ज्यादा जुमरातों को करता रहता है, अक्सर करता रहता है,
اس کے پھر حالات اللہ تعالیٰ خود ہی چینج فرماتے ہیں. تو اللہ پاک کے وہ 3 مبارک نام 786 مرتبہ آپ نے پڑھنے، خاص جمعرات والا دن پڑھیں، اور کسی چینی پر پھونک مار دیں، کسی مٹھائی پر پھونک مار دیں، جلیبی پر پھونک مار دیں، بچوں کو وہ بانٹیں. بس تھوڑا سا 10 روپے کی چیز ہو، یہ نہیں کہ آپ نے مثال کے طور پر 50,000 روپیہ لگا دینا ہے، ختم کروایا جی، نہیں، ایسی بات نہیں. دیکھیں دلوں کے سوتے ہیں نا، بندے کی اپنی ایک پسلی بھی تو ہوتی ہے نا، اپنی جیب ہوتی ہے، اس کے مطابق ہی بندہ پھر کسی کو کچھ دے سکتا ہے، اور ویسے بھی صدقہ کرنے سے دولت بڑھتی ہے. تو 786 مرتبہ، کتنے مرتبہ؟ 786 مرتبہ اللہ کے مبارک نام جو فار ایور گرین ہے، پورا سال جو ایک گرین رہنے والا پودا ہوتا ہے نا، اس طرح کے ہیں. یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم. کیا پڑھا؟ بولیے. یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم. اپنا نام لکھیے گا کمنٹ میں، اور یہ آپ نے لکھنا ہے، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم. جب تک یہ فورم رہے گا آپ کا یہ نام لکھا رہے گا. آپ دنیا سے چلے بھی جائیں گے تو آپ کا ہاتھ کا وہ ٹائپنگ لکھی رہے گی، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم، انشاءاللہ. پھر آپ دیکھیے گا کہ کتنے آپ کو برکتیں ملے گی. جو بھی آپ کا کمنٹ پڑے گا ایک بار پڑے گا یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو. تو سوچیں دوستو کہ بعد میں بھی آپ کا وظیفہ چلتا رہے گا، بعد میں بھی آپ کی نیکیاں، آپ کے درجات، آپ کی مال، آپ کی دولت، آپ کا رزق آپ پر بڑھتا رہے گا. ہاں ایک آخری بات کہوں گا اور اجازت چاہوں گا، یہ سن کے جائیے گا. اور وہ آخری بات کیا ہے کہ یہ جو 786 مرتبہ آپ یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو پڑھو گے نا، اس کے اول اور آخر 100 مرتبہ ایک تسبیح، اول بھی یعنی پہلے بھی 786 مرتبہ یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو پڑھنے کے پہلے اور بعد میں 100 مرتبہ آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ غور سے سنیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود پاک جو ہے یہی پڑھنا ہے اور نہیں. یہ درود ابراہیمی ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اور بچے کو آتا ہے، اور جس کو نہیں آتا وہ سمجھو نماز ہی نہیں پڑھتا. تو پھر سوچ لینا، نماز پڑھیں، کسی کا حق نہ ماریں، اچھے طریقے سے زندگی پاس کریں. کسی کو میں ہر ویڈیو میں بتاتا رہتا ہوں کہ کسی کے نام بھی نہ بگاڑیں. نام بگاڑنے سے بھی قسمت خراب ہوتی ہے، یہ یاد رکھیے گا. میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں، لوگ عمل نہیں نہ کرتے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ وظیفہ کٹ نہیں کرتا. یار اپنی خامیوں پر تو پہلے غور کرو نا کہ ہم میں کیا کیا کمیاں ہیں جو ہم مطلب ہے کہ اس کو پورا نہیں کر رہے. تو اول اور آخر 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے، اول اور آخر، ٹھیک ہے. 786 مرتبہ یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو کا ورد کرے. ہر جمعرات کو یہ عمل جاری رکھے، انشاءاللہ آپ کو کبھی زندگی میں کمی نہیں لگے گی. آپ خود آپ کہا کرو گے کہ یار کسی نے کوئی وظیفہ بتایا تھا. جو دعاؤں کا کہتے ہیں، جو نہیں بھی کہہ سکتے، کمنٹ ہر بندہ نہیں لکھ سکتا. اللہ پاک ان پر صدا کرم فضل کی بارش رکھے، کوئی ان پر کوئی کمی نہ آئے، اور ہمیشہ وہ خوش رہے. اپنے بھائی محمد عمران طاہر کو آپ اجازت دیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.